قائد-ए-आज़म इंटरनेशनल हॉस्पिटल, इस्लामाबाद, पाकिस्तान। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपकी होस्ट अस्मा सलीम और आप देख रहे हैं QIH टॉक्स ब्रॉट टू बाय कायद-ए-आज़म इंटरनेशनल हॉस्पिटल। आज हमारे साथ मौजूद है डॉक्टर फयाज बंगश, जो कि कायद-ए-आज़म इंटरनेशनल हॉस्पिटल के साथ कई सालों से मुंसलिक हैं और अपनी खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। आइए जानते हैं उनसे यूरोलॉजिकल डिजीज़ के बारे में। वेलकम करते हैं डॉक्टर फयाज बंगश को। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? सर थैंक यू सो मच, आपने हमारे शो को ज्वाइन किया। सबसे पहले थोड़ा सा अपनी मेडिकल जर्नी के बारे में, अपने बैकग्राउंड के बारे में आप बता दें। ज़रूर। देखें, कोई ख़ास जर्नी तो है नहीं, लेकिन हमने इब्तिदा ली, चूँकि वालिद साहब एक गवर्नमेंट सर्जन थे, तो हमने हर एक डिस्ट्रिक्ट्स में जाते रहे, स्कूलिंग करते रहे, चाहे वो KPK के मुख्तलिफ। मेरा बेसिकली ताल्लुक़ KPK के एक ज़िले कोहाट से है। ठीक है। तो हम ट्रांसफ़र्स होते रहे, जर्नी चलती रही, एज बढ़ती रही, मुख्तलिफ स्कूल्स चेंज होते रहे। फिर 8 से मैं जो है वो कैट कॉलेज, दैन मेडिसन्स चाइना, दैन PIMS फॉर द ट्रेनिंग। एक सिलसिला चलता रहा। और मेरा कहना तो ये है और मेरा मानना भी ये है कि हर एक चीज़ का एक टाइम मुकर्रर होता है, जैसे अल्लाह ताला ने मुकर्रर किया होता है। तो हमें ये नहीं पता कि हम कहाँ जाएंगे, लेकिन एक टाइम मखसूस होता है, चाहे वो कामयाबी हो या जो भी है, वो आपको उस जगह पे ले आती है। बस हमें चंद चीज़ों का ख्याल रखना पड़ता है, हमें सब्र से काम लेना पड़ता है, हमें यकीन रखना पड़ता है और ज़ाहिर बात है मेहनत करनी पड़ती है। ठीक है। सर थोड़ा सा ये भी बता दें कि वाई यूरोलॉजी, इस फील्ड में आपका इंटरेस्ट कैसे पैदा हुआ? जी देखिए, बेसिकली मैं शुरू से सर्जरी ओरिएंटेड था, और उसकी एक खसूसी वजह, चूँकि मेरे वालिद साहब जनरल सर्जन थे, तो हम एक ऐसी कॉलोनी में रहते थे कि उस कॉलोनी में मेजॉरिटी इर्द गिर्द के लोग या डॉक्टर्स जो सर्जन थे, उनके बच्चों के साथ खेलते थे। वालिद साहब, चूँकि एक छोटी सी दुनिया थी, और उसमें अक्सर हम कोई चीज़ जो है ना मांगने के लिए भी, एक 5 रुपये मांगने के लिए भी वालिद साहब के पीछे ऑफिस चले जाते थे। तो ठीक है। वहाँ इसी तरह ओरिएंटेशन होती रही, और लेटर ऑन फिर मेडिकल कॉलेज से मैं ये कहूँगा कि फिर नेचुरली और जो मेरा इंटरेस्ट था वो सर्जरी में था। यूरोलॉजी क्यों पसंद की? ये एक यूरोलॉजी मैंने जब कैलकुलेशंस की और इसको पाया कि यूरोलॉजी एक ऐसी फील्ड है जो कि बहुत कम अरसे में बड़ी जिद्दत की तरफ जा रही है। यानी यूरोलॉजी में जो इनोवेशंस हैं, यूरोलॉजी में जो प्रोसीजर्स आ रहे हैं जो कि पहले नहीं थे, वो तमाम चीज़ें जो हैं वो बड़ी तेज़ी से जिद्दत कर रही हैं। सो एक ऐसी फील्ड थी कि जब ये कोई भी फील्ड जिसमें ये खसूसी बात हो कि उसमें प्रोग्रेस बहुत ज़्यादा है, तो आपका इंटरेस्ट भी रहता है, और यही वजह थी कि मुझे फिर यूरोलॉजी की तरफ आना पड़ा। ठीक है। डॉक्टर फयाज, मुझे एक और चीज़ बताएं कि आपका एक्सपीरियंस काफ़ी ज़्यादा हो गया इस फील्ड में। लाइफ के इस हिस्से में आपने एक तो आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा इस फील्ड में, और दूसरा आपने क्या क्या माइलस्टोन अचीव किए हैं? ऑनेस्टली जैसे मैंने जिक्र किया, कोई ख़ास माइलस्टोन्स नहीं हैं। अल्लाह ताला का बड़ा करम है, बुज़ुर्गों की, वालदा की बहुत दुआएं हैं, फिर बहुत अच्छे लोग मेरी किस्मत अच्छी थी, मुझे टीचर्स अच्छे मिले, मुझे जैसे मौजूदा कायद-ए-आज़म इंस्टीट्यूट बहुत अच्छा मिला, बहुत अच्छी सपोर्ट हुई। तो इस तरह की चीज़ों ने मुझे इस जगह पे पहुंचा दिया। मैं बज़ाते ख़ुद ये समझता हूँ कि मेरी कोई ऐसी अचीवमेंट नहीं है। इसी बुनियाद पे बस चलते गए, कायद-ए-आज़म के हेड ऑफ़ डिपार्टमेंट बन गए। यूरोलॉजिस्ट ने पाकिस्तान में पसंद किया, उन्होंने मुझे वाइस प्रेसिडेंट बना दिया, तो मौजूदा वाइस प्रेसिडेंट यूरोलॉजी हूँ पाकिस्तान एसोसिएशन ऑफ यूरोलॉजी का। तो बस ये चीज़ें चलती रहीं और होता रहा। ठीक है। इस इंटरव्यू में एक इम्पॉर्टेंट चीज़ मैं हाईलाइट करना चाहूँगी, और इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन भी आप कह लें, कि जब पेशेंट आता है हॉस्पिटल में कि उसको किडनी का कोई मसला होता है, दर्द होता है या जो भी, उसको नेफ्रोलॉजिस्ट के पास जाना चाहिए या यूरोलॉजिस्ट के पास जाना चाहिए? जैसे हम तो ठीक है मेडिकल टर्म्स हैं, फील्ड से हमें पता होगा, लेकिन बहुत से लोग ऐसे हैं जिनको नहीं पता होता, तो उनके लिए देखिए, यूरोलॉजी और नेफ्रोलॉजी एक तो ब्रदर्स एंड सिस्टर्स हैं, ठीक है। इन दोनों का आपस में बड़ा गहरा ताल्लुक़ रहता है, लेकिन ज़ाहिरी बात है जो यूरोलॉजिस्ट है वो सर्जिकल साइट पे होता है, और नेफ्रोलॉजिस्ट एज अ फिजिशियन होता है। नेफ्रोलॉजिस्ट मेजॉरिटी तौर पे उन डिज़ीज़ को डील करता है जो कि किसी बीमारी की वजह से बन जाती हैं, जैसे कि शुगर, ब्लड प्रेशर की वजह से, गुर्दों का कमज़ोर होना, फेल होना, उन चीज़ों को वो करते हैं। यूरोलॉजिस्ट जो होता है वो सिर्फ किडनी तक लिमिटेड नहीं होता, उसकी फील्ड किडनी से और पूरे यूरिनरी ट्रैक्ट से लिख के जहाँ से यूरिन की फिल्ट्रेशन हो रही है और इखराज तक, इनमें कोई भी ऐसी बीमारियाँ हों जो या इन्फेक्टिव हों या उसमें कोई रसूली ट्यूमर्स हों
یا اس میں کوئی پتھری ہو یا کوئی بھی ایسی رکاوٹی عمل جیسے کہ پروسٹیٹ ہوتا ہے تو اس کو یورولوجسٹ ڈیل کرتا ہے. ٹھیک ہے. کوئی بھی ایسی صورت کہ جس میں درد کا ذکر ہو, بخار کا ذکر ہو, انفیکشنز کا ذکر ہو یا پرانی بیماریوں کا علم ہو جیسے پتھری کا ہونا, یا تو یہ تمام یورولوجی کے زمرے میں آتی ہیں. ٹھیک ہے. میڈیکل ایمرجنسیز یا یورولوجیکل ایمرجنسیز یا کڈنی پینز یوزولی یہ یورولوجسٹ کا کام ہے اور انہی کے پاس جانا چاہیے. ٹھیک ہے. ڈاکٹر فیاض, تھوڑا سا رسک فیکٹرز کے بارے میں بات کرتے ہیں کہ کون سے رسک فیکٹرز ایسے ہیں جن کو سیریس لینا چاہیے, یا پھر ڈیزیزز کے بارے میں تھوڑا بتائیں. چونکہ یورولوجی ایک بڑی وسیع فیلڈ ہے اور اس میں ہر ایک رسک فیکٹر اس بیماری سے بڑا مخصوص ہے کہ اس بیماری میں یہ رسک فیکٹرز ہوں گے. جنرل رسک فیکٹرز ہم تمام پہ لاگو ہوتے ہیں, جیسے کہ عمر کا بڑھ جانا, ٹھیک ہے, یا کوئی موجودہ بیماریوں ایسوسیٹڈ ڈیزیز ہم اسے کہتے ہیں, کوئی 7 اور بیماریاں, بلڈ پریشر خصوصی طور پہ اس کا ہونا. پھر اس میں جیسے کہ یورولوجی کینسرز ہیں یا سرطان ہیں, اس میں اسموکنگ کا رول ہے, اس میں ہائی فیٹ کنٹینٹ کا رول ہے, اس میں لیک آف ویجیٹیبلز اینڈ فروٹس کا استعمال اس میں ہے. تو یہ جنرل چیزیں آ جاتی ہیں. پھر اس میں جینڈر اور ریس بھی ہوتے ہیں. اب جیسے انفیکشنز موسٹلی فیمیل میں کامن ہیں, ٹھیک ہے, تو اس میں جینڈر کا بڑا رول آ جاتا ہے. اس کے علاوہ جتنے بھی انفیکشنز ہیں اس میں کوئی نہ کوئی اب نارمیلٹیز, بچوں کے انفیکشنز علیحدہ ہوں گے, خواتین کے انفیکشنز کی علیحدہ نوعیت ہوگی, مردوں کے انفیکشنز کی علیحدہ نوعیت ہوگی. ٹھیک ہے. یہ کامن فیمیل ڈیزیزز کے بارے میں بات کرتے ہیں جیسے UTI ہو گئے. جی. تو کب عورتوں کو, جیسے یورولوجسٹ بہت کم ہے, تو پاکستان میں اس طرح کب گائنی کے پاس وزٹ کرنا چاہیے عورتوں کو یا پھر یورولوجسٹ کے پاس؟ دیکھیں, ایک تو میں یورولوجی کی ذرا ڈیفینیشن کرتا جاؤں کہ یورولوجی کا تعلق جو ہے وہ یورینری اینڈ ریپروڈکٹیو سسٹم دونوں سے ہیں میل کے زمرے میں. لیکن اگر ہم فیمیل کے جاتے ہیں تو صرف اور صرف یورینری سمٹمز یا یورینری ڈیزیز سے ان کا تعلق ہے. تو کسی قسم کی بھی یورینری تکالیف, چاہے وہ بچہ ہو, چاہے وہ میل ہو یا فیمیل ہو, تمام چیزیں یورولوجسٹ کے ہی زمرے میں آتی ہیں اور وہی ڈیل کرتا ہے. بدقسمتی سے ہمارے ہاں موجودہ حالات یا موجودہ دور میں فیمیل یورولوجسٹ بہت کم ہیں. ظاہری بات ہے خواتین سے اپنی بیماریوں کا اظہار کرنا بڑا آسان ہوتا ہے سوشلی یا معاشی طور پہ, تو اس لحاظ سے پھر ان کو ظاہری بات ہے وہ پھر گائنی کے پاس چلی جاتی ہیں. ادروائز یورینری ٹریکٹ انفیکشنز یا کوئی بھی یورینری ایشوز یہ ٹوٹلی یورولوجی کے ڈومین میں آتی ہیں. جی ٹھیک ہے. یہ بھی اچھا ہو گیا کہ کلیئر ہو گیا ہماری آڈینس کو. اچھا ڈاکٹر فیاض, ایک اور چیز آپ بتا دیں کہ ہمارے قائد اعظم ہاسپٹل میں کون کون سی سروسز آفر کی جاتی ہیں؟ یورولوجی کے لحاظ سے دیکھیں آلموسٹ ساری سروسز آفر کی جاتی ہیں. جتنی بھی ہم ڈیزیزز کے نام لے لیں, چاہے وہ کامن ہو یا ان کامن ہو, چاہے وہ انفیکشن سے تعلق رکھتی ہو, چاہے اسٹون سے تعلق رکھتی ہو, پروسٹیٹ سے تعلق رکھتی ہو, کوئی بھی رکاوٹی ہے, بچوں کے جو ہے پیدائشی بیماریاں ہیں, کیونکہ بچوں میں میجورٹی بیماریاں پیدائشی ہوتی ہیں یا اسے موروثی کہا جاتا ہے, وہ آئی ہوتی ہیں. تو ان تمام کی جتنے بھی سرجیکل آؤٹ کم یا پروسیجرز ہیں وہ تمام ہم آفر کرتے ہیں ہر لحاظ سے. جی ٹھیک ہے. اور وہ تمام ہم موجودہ جتنی بھی جدت ہے, کیونکہ میں پرسنلی جدت کا بڑا قائل ہوں, تو تمام ہماری اس تک بالکل اپروچ ہے اور ہم وہ ساری کور کرتے ہیں. جی ٹھیک ہے. ڈاکٹر فیاض, کافی انفارمیٹیو رہا ہے آج کا ہمارا انٹرویو. کافی کوشچنس ایسے تھے جو ہماری آڈینس کو بھی آپ نے کلیئر کیے ہیں. گائنی اینڈ یورولوجسٹ کا آپ نے ڈفرینس بتا دیا کافی. لاسٹ میں آپ ہماری آڈینس کو کیا میسج کنوے کرنا چاہیں گے, وہ اسٹوڈنٹس ہوں, پروفیشنلس ہوں یا پھر عام آڈینس کو؟ دیکھیں, میں آڈینس کو ایک میسیج یہ دینا چاہوں گا کہ آپ کی کوئی بھی چھوٹی سے چھوٹی تکلیف ہو اور اس کو آپ نے نگلیکٹ نہیں کرنا. مثال کے طور پہ آپ کے یورین میں کوئی بھی ایسی چیز ہو جس کو آپ کہتے ہیں کہ میں ابھی جا کے فوراً ہی دوائی لے لوں گا میڈیکل سٹور سے اور ٹھیک ہو جاؤں گا, ایسی نہیں ہے. اپنی چھوٹی سے چھوٹی بیماری کو پراپرلی انویسٹیگیٹ کر کے اور مخصوص, جیسے اب یورولوجی کا سیکشن ہے تو آپ نے یورولوجسٹ کے پاس جانا ہوگا. جیسے کہتے ہیں نا کہ آسک دا لرنڈ ٹاک ود دا وائز, تو ہمیشہ آپ نے اس بندے کے پاس جانا ہے جو آپ کے مسائل حل کر سکیں مستقل بنیادوں پہ. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر فیاض فار جوائننگ اس. ملتے ہیں نیکسٹ شو کی نیکسٹ ایپیسوڈ میں. میں ہوں آپ کی ہوسٹ اسما سلیم. اللہ حافظ.